फरमाते हैं कि बरकत उस चीज की है कि मैंने जो ऐसी पीर परस्ती की तो आज इसका नतीजा ये कि मेरे शेख के गुजर जाने के बाद भी आज भी उनकी रूहानी फैज हमको मिलता है और आज भी वह हमको तरबियत और तालीम फरमाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा बि अन तुसल्ली अलैहि सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मुरीद चाहे जितनी तरक्की कर ले फिर भी पीर की सोहबत को तर्क ना करे। मुरीद चाहे जितनी तरक्की कर ले, चाहे जितनी ऊंची उसकी परवाज हो जाए, मगर अगर पीर बाहयात है तो उनकी सोहबत को तर्क ना करे। तुम चाहे जिस भी मकाम पर पहुंच जाओ, चाहे जितनी तरक्की कर लो रूहानियत के अंदर, पीर की सोहबत को ना छोड़ो। क्योंकि यहां ऐसे बारीक नुकात और लताइफ हैं कि हर एक नजर इसका एहसास नहीं कर सकती। क्योंकि पीर की सोहबत और खिदमत में ऐसे से लताइफ, ऐसे से असरार छुपे हुए हैं कि आम नजर वहां पहुंच ही नहीं सकती। ख्वाजा बंदा नवाज गिसुदराज रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि मैं तकरीबन 17 साल अपने पीर की खिदमत में मुतवातिर रहा, मुसलसल। कितने साल रहे? 17 साल। 17 साल के शब रोज आपकी खिदमत में रहा और अपने निस्बत के ताल्लुक से, यानी अपने ताल्लुक से बहुत कुछ सोचता था कि मुझे बहुत कुछ हासिल हो गया है ना। ये कौन फरमा रहे हैं? बंदा नवाज गिसुदराज रज़ी अल्लाह अन्हु। अपनी निस्बत से बहुत कुछ सोच गुमान करता था, मगर जब शेख हमसे जुदा हो गए, उनका विसाल हो गया, तो मालूम हुआ कि अभी बहुत ऐसे काम करने थे जो उनके सामने होना जरूरी था। ये कौन फरमा रहे हैं? बंदा नवाज गिसुदराज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कि 17 साल मुतवातिर में रहा, 17 साल खिदमत में रहा और अपने ताल्लुक से बहुत कुछ गुमान करता था कि शायद मैं बहुत नेमतें, और वाकई कितनी नेमतें बंदा नवाज गिसुदराज रज़ी अल्लाह तआला को हासिल हुई। मगर आप फरमाते हैं कि गिसुदराज रहमतुल्लाह ताला अलैह के शेख के गुजर जाने के बाद मुझे एहसास हुआ, पता ये चला कि अभी बहुत कुछ मुझे करना था शेख के सामने। बात समझ आ रही? तो अव्वल तो ये कौल ही आप समझ लीजिए किसका है? ख्वाजा बंदा नवाज गिसुदराज का। इतने बड़े मर्तबे में पहुंचने के बाद, इतने बड़े मर्तबे में फाइज होने के बाद ये गुमान कर रहे हैं कि अभी मेरे शेख अगर होते तो और कुछ होता। तो हम और आप किस खेत की मूली हैं जो 2 घंटे भी एक हफ्ते में शेख की सोहबत हासिल नहीं कर सकते और आने से पहले जाने की नियत करके बैठे होते हैं। आप क्या हासिल करोगे? है ना। ये इतने बड़े लोग थे जो इतनी बड़ी बड़ी सोहबत इन्होंने इख्तियार की नसीब से। तो शेख की खिदमत किसी भी हाल में, उनकी सोहबत, उनकी मजलिस को किसी भी हाल में तर्क करना ये मुनासिब नहीं है। बंदा नवाज फरमाते हैं मगर मैंने जो ऐसी पीर परस्ती की थी जैसी चाहिए तो पीर मुझसे गायब नहीं। यानी आप बंदा नवाज गिसुदराज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की पीर परस्ती मशहूर है ना। ऐसी पीर परस्ती कि शायद ही किसी ने की हो। आप फरमाते हैं कि बरकत उस चीज की है कि मैंने जो ऐसी पीर परस्ती की तो आज इसका नतीजा यह कि मेरे शेख के गुजर जाने के बाद भी आज भी उनकी रूहानी फैज हमको मिलता है और आज भी वह हमको तरबियत और तालीम फरमाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आप फरमाते हैं कि ये मेरा बयान महज इल्म से नहीं बल्कि मेरा मुशाहिदा और मुआयना है। बराबर है, मैं देखता हूं, जानता हूं शेख हमारी तरबियत किस तरीके से फरमाते हैं। तुमको मालूम है कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, है ना, हम लोगों को खबर है इस चीज को कि दुनिया में अगर सबसे बड़े अगर कोई पीर हैं तो कौन है? सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और इस आलम में सबसे कामिल अगर कोई मुरीद है तो साहबे कराम है।
مرید کو کسی بھی صورت میں چاہے جتنی ترقی کر لے اپنے شیخ کی خدمت ان کی صحبت کو ترک نہیں کرنا چاہیے. جیسے آپ یوں سمجھے کہ جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کوئی کامل نہیں تو ان سے زیادہ تعلیم کون دے سکتا؟ بھائی میں تعلیم وہیں تک دوں گا جہاں تک میری پہنچ ہوگی. تو اللہ کے رسول سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کسی کے پاس تعلیم ہوگی؟ ان سے بڑا کوئی کامل و اکمل ہوگا؟ تو ان کی تربیت صحابہ کرام علیہم الرضوان کی کتنی منزلوں کی تکمیل آپ نے کروائی ہوگی، کس درجے تک کی تربیت آپ نے فرمائی ہوگی، ہے نا. تعلیم دینے والے محبوب خدا ہے نا، اور حاصل کرنے والے ان کے محبوب. کتنی اعلیٰ درجے کی تعلیم و تربیت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہوگی. مگر ایک بات یاد رکھیں، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کے درمیان سے جس میں ظاہری کے ساتھ جدا ہو جانے کے بعد صحابہ کرام میں کیا اختلافات نہیں ہوئے؟ بات سمجھ آ رہی ہے؟ اتنی تکمیل کے بعد، اتنی اعلیٰ تربیت کے بعد بھی یہ حال ہوا تو ہم اور آپ کس درجے پہ ہیں، ہے نا. تو جب تک کہ شیخ آپ کے موجود ہیں، چاہے جتنی ترقی کر لو، چاہے جتنے عروج پہ چلے جاؤ، ہے نا، آنکھ بند ہوتے ہی آپ دو عالم کی سیر کر کے آ جاؤ، تو بھی آپ کو اپنے شیخ کی صحبت کو ترک نہیں کرنی ہے. حالانکہ تم کو بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس زمانے میں کوئی ہے ہی نہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ تم نہیں ہو، ہے نا. حالانکہ اس کو ذوق حقائق حاصل نہیں ہوا، یعنی حقیقت کا ذوق اس بندے کو نہیں مل رہا ہے جو ایسی باتیں کر رہا ہے، اور نہ اشکال غیبی کی فریفتگی سے اس کو، اگر اس کو حقائق کا ذوق حاصل ہوتا تو اس طرح کی باتیں نہیں کرتا، کیونکہ وہ خود ہی اپنے شیخ کی شکل پاک کے اندر، ان کے جمال جہاں میں وہ بندہ خود ہی ایسا ڈوب جاتا کہ اس کو اس کی اور کسی پیر کی کوئی خبر ہی نہ ہوتی. گویا کہ اس نے ابھی حقائق سے وہ واقف ہی نہیں ہو پایا، اس لیے ایسی باتیں کر رہا ہے. ورنہ وہ اسی میں ایسا مبتلا ہو جاتا، اسی میں اتنا غرق ہو جاتا کہ اس کو اپنی یا کسی کی خبر ہی نہیں رہتی نا. جب وہ خود کی خبر نہ ہوتی تو دوسری خبر کہاں رکھتا. تو یاد رکھیں، چاہے جتنی ترقی کر جائیں، ہر ترقی آپ کے شیخ کی دعاؤں سے ہے نا. چاہے جتنی ترقی کر جاؤ، مگر کسی بھی حال میں ان کی صحبت کو ترک نہ کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارگاہ میں دعا ہے، مولا کریم اپنے حبیب کے طفیل جب تک یہ مرشد کامل کی صحبت ملتی رہے، جب تک وہ حیات رہے، ان کی خدمت میں ہم سب کو رہنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. اگر آپ بھی کچھ روحانی خدمت کرنا چاہتے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کا لنک بھی شیئر کریں.